अलैहिस्सलाम फरमाइल वादा के इल्लत द दीनदारी वगोरा दा दीनदार मोर और दा दीनदार प्लार द दी बची ची पैदा की गब दीनदारी दीन सर दब उलमाओ तक कंजल मार नहीं दब द उलमाओ बेइज्जती कौन की नहीं दब द उलमाओ स्पकौन की नहीं दब आलिम तद जलालत सबब न गर्जी दब ब्या जमा द पारा द क़यामत पौरस द इज्जत सबब गर्जी वले अलते बुनियाद दलते पर दीनदारी बांधे थे उस द बची तरबियत थे नो द बची तरबियत हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सहाबा किराम और बची उशु नो हुजूर अलैहिस्सलाम ला बेरावड़ो और पैगंबर अलैहिस्सलाम तबे गीग मुबारक के वाचो हुजूर अलैहिस्सलाम वो तो पखपल गुटी उकड़ा ना पेखौर के चिकम सहाबी प्रोत थे असहाब बाबा सिन्नान इब्न सलेमा इब्न मुहब्बिक रदियल्लाहु तआला अन्हु दा मासखुतन प्लार रावड़ो सिन्नान सलेमा रदियल्लाहु तन्हो और पैगंबर अलैहिस्सलाम पे हराम क्यों दाग जहराने ने पैगंबर अलैहिस्सलाम द बनु सकीफ और द हवाजिन द मालिक गनीमत न चे फारिग शो मासखुतन आल तप जहराना के उस द जो राना वही सो को त जहराना वही आल ते उस अवी अलता कुये हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पाई कुई की गुस्ल मुबारकों को इहराम वाचो दमासुतन दमुज नपस दो रकात नफल को पऊ खबान दे तशरीफ फरमाशो और लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ने इहराम नियत उतरो चमके मुकर्रमे तराले नु सहाबी माशूम एक किरागस्ते सदी सिलसिले मा दाजी मा करा लक शवे दे मा करा लक शवे दे पैगंबर अलैहिस्सलाम को जुरो रो गुख्ता अखुल मुबारक के उच्च कौल लमदा कड़ा बे आगम पदी गुता मुबारक रावागिस्ता और द हजरत सिन्नान रदियल्लाहु अन्हु तालू पूरे वो लगावला और पैगंबर अलैहिस्सलाम वाला पसर लास राख को और दुआए होता होगा अल्लाह द प उमर के इल्म की बरकत वाच आग सिन्नान इब्न सलेमा इब्न मुहब्बिक रदियल्लाहु तआला अन्हु द मुआविया रदियल्लाहु तआला प दौर के वो 15 हिजरे के द आग पे खौर न रावाखला दा सिदा ममन बाजौल दा दीर तर द आग दरिया सिंध पूरे दा टूला मंतिका दा दा आग प दावत बांधी मुसलमान शवे हुआ दादा तारीख लिखली जिदा दी गुटाई बरकत हो जमंग बचिव जी मंग तपतम ने गुटी वाला चावर करे ना तपोस मंग ने देखड़ा दादा मोर प्लार हक दे ददी बची पदे मोर प्लार हक दे बेद मच बची तरबियत ते दीनी समनुम के खोदल दी दादा मोर प्लार हुकूक दी अल्लाह बतपोस के दे बारक हजरत उमर रदियल्लाहु तन्हु दौर दे रा ले यो प्लार उमर साहब तवे रज़ियल्लाहु तआला जिस प्लार जुज़वी वालम हत उमर साहब रवे गोड़ाई श्रावे को अलकता दा प्लार वाले रे वे आओ जी लावल जमा खबर हो रही उमर रज़ियल्लाहु तआला तवे खबर हो वे अमीरुल मोमिनीन तसु जमा दे प्लार ना तपोसो कोई जे जमानुम सदे यो दो एमदा तपोसते हो कि जे दमाल सल्लास के रखड़ियो दमा से तरबियत जमा कड़ा यो गंदनुम जोल वाले खे यो गंदनु दे गंदसिस नुम दे और वे दे प्लार माला दा लरगे रखड़े उस सारवी रखड़ियो और मा तबे चे पदे की कम तकड़ा सारवे और कमजोर दा सर वाला वहा बदा तरबियत दे जमा कड़ो कोर तरालम द प्लार और द मोर में झगड़वा नु प्लार में तकड़ो दा सर में वला हुआ तरबियत असर है द लतीफाना दा मुसलमानानो दा खंदा खबर न कुम हजरत उमर रजनहु प्लार तरा ताउश वे कता दे बची तरबियत करे वे नन बदा जन्नव हद प्लार हुकूक दी प बची बा द बची हुकूक दी प मोर और प्लार बांधे इमाम मुस्लिम हदीस नकल कई पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाई चे कम मोर और प्लार द खपल बची दीनी तरबियत नक दीनी होता न खुद अदा मोर प्लार प खपल इबादत बांधे जन्नत तजी और दाजुए प बद किरदारी और प बद अमली जहन्नम तजी वे अल्लाह व क़यामत की दे फरिश्तों तो हुई दामोर प्लारा मोसर जहन्नम तो गुरजो जिक्र दी दे खपल बची दीनी तरबियत न दे कड़े जमंग बची मुंह खोले गल दुबई ते ले गई डेरे पैसे उगटी और सऊदी ते ले गई नूर दादी ईमानु नाल तगरक्षो अलता मुंज नश्ता लाल शेगने तपोसो कयो गरजई अलता द रोजे तसवर नश्ता मुखबर दे तेरा रोजे तलियो 10 नौजवानान पुख्ताना पंजाबियान ना सिंधियान ना
د نورو ممالک نه زمنګ د دې پښتني سیمه پښتني راولون کې د روزې نه داسې ټپ به وي چې تا به وایي ګنې دا اړو روزهدار نه دي نه مسلمانان دي د جاسونه سفري د دوبۍ نه 2.5 غنټې سفري 3 غنټې سفري موږ سره ځوانان ځکه چې جاز کې موږ عربیه کې راتلو نو کې خوراک مان چې خوراک خپل پیسې به ورکې جاز کې نقد پیسې لي یو کس او تلیوال هغه ایر هوسټر را لغه یو ته وی مله چې ما وکړه داسې 3 ځوانان بالکل هنټن خود سور کې نه یا نه نیمه بجې وې د ورځې او روزې نه ټق وېست الکه څه سفر دی د حد دی د جاز څه سفر دی او مونږ وایو لاله تله دې کې خیری پیسې راولې ګلی ما پیدا جوړ کړ الته د لالی د ایمان تپوسو کا داغه د اوټک بیٹک تپوسو کا هغه دین پیژنې نه سرنا تقی صاحب لیکلی دی استاد محترم شیخ الاسلام والمسلمین حضرت تقی عثمانی صاحب دامت برکاتهم العالیہ وی د یورپ ممالکو کې 95% د مسلمانانو بچی دا و عیسایان شوی دي هغه ویل اندر ریکارډ موجود دي مون خو وایو زما بچی التلاله ډېرې پیسې وګټلې نېشنلټي وته ملاو شو الته سیټل شو بچیم سیټ دی تلک داغه ناس ته ولاړ وګوره سرفراز استاد محترم شیخ الحدیث والتفسیر حضرت شیخ سرفراز خان صفدر صاحب نور الله مرقده دا واقعہ په سورہ شعراء کے پخپل تفسیر ذخیرۃ الجنان کی لکھلے دا انگلینڈ کے ہوئی اسٹیٹ کے مثار درس دا قرآنوں کو او بیا یو راته بابا وی ډیر زارو قطار رو دی او سم دسی پچو یو جړل وی ماته تاسو کو چې ولی بابا وی چې دلته انګلند موږ پیسو غټول لرالو پیسې هم غټلې د بچو مستقبل مو جوړ کو خو بچیم لاړل بے دین شو کافران شو